बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। आज मुझे आसिफ जरदारी साहब की वो बात याद आ गई जब उन्होंने कहा था नैब चलेगी या मईशत चलेगी, और फिर वक्त ने साबित किया कि नैब चलता रहा। और उस वक्त की जो अपोजिशन थी उस पर भरपूर किस्म के केसेस बनाए गए और फिर बाज़ लोगों को वादा माफ़ गवाह बनाने की कोशिश भी की गई। लेकिन 3 साल 8 माह के इक़्तिदार के दौरान इमरान खान किसी एक भी नैब के मुलज़िम को, बड़े सियासी मुलज़िम को, मुजरिम साबित नहीं कर पाए। लेकिन हुआ ये कि मईशत का बेड़ा गर्क हो गया, और वो बेड़ा ऐसा गर्क हुआ कि अभी तक वो सिलसिला चल रहा है। और पाकिस्तान आप देखें कि ये पिछले 3-4 दिनों को छोड़कर किस तरह सियासी बेयकीनी रही और मुआशी बेयकीनी रही। और फिर डॉलर हमने देखा कि एक दिन में तकरीबन 10 रुपये उसकी वैल्यू कम हुई। अब हालात कुछ बेहतरी की जानिब गामज़न हुए हैं। अब मसला क्या था कि इमरान खान ने के दौरे हुकूमत में नैब की कार्रवाइयाँ इतनी सख्त क्यों हुई, और नैब ने इतने सख्त केसेस क्यों बनाए, और इतने केसेस बनाने के बावजूद नैब अपने मकासद को हासिल क्यों ना कर सका। मकासद क्या थे? या तो ये पैसे वागुजार करवा लिए जाते, या इन मुलजिमान को मुजरिम बना दिया जाता, इनको सज़ाएँ दिलवाई जाती। ऐसा क्यों ना हो सका? बुनियादी तौर पर उसके कुछ फैक्टर्स हैं। इमरान खान साहब ने एहतसाब के नाम पे वोट लिया था। इमरान खान पिछले 5-7 सालों से मुखालिफ लोगों को चोर, डाकू, लुटेरे ये कहते आ रहे थे और कहा था कि मैं इनका एहतसाब करूँगा। जिस तरह उन्होंने 50 लाख घरों का वादा किया था, 1 करोड़ नौकरियों का वादा किया था, उसी तरह का ये वादा ये भी था। लेकिन 50 लाख घर और 1 करोड़ नौकरियां पाकिस्तान जैसी मईशत में शायद अगले 20 साल में भी कोई हुकूमत मुसलसल 20 साल भी करे तो ना दे सके। लेकिन ये एहतसाब वाला काम थोड़ा ईजी था। इमरान खान साहब ने किया। हुआ क्या, जब अपोजिशन के लोग अंदर जाना शुरू हुए, हवालात में बंद हुए, जेलों में गए, नैब की कस्टडी में गए, तो फिर मुल्क के अंदर एहतजाज भी होते थे। मुल्क के अंदर फिर अपोजिशन ये भी कहती थी कि इनकी हुकूमत जो है वो 2 वोटों की है, उसको हम गिरा देंगे। और फिर वक्त ने साबित किया कि एक तहरीक अदम एतमाद आई और इमरान खान की हुकूमत गिरी भी। लेकिन जब बाहर के लोग, जिन्होंने आप पे मुल्क में इन्वेस्ट करना होता है, जिन्होंने अपना सरमाया यहाँ लगाना होता है, जिन ममालिक ने या जिन लोगों ने आपको कर्ज़ देना होता है, जब वो ये बेयकीनी देखते हैं तो वो अपना हाथ खींच लेते हैं। जब सरमाया नहीं आता, जब मज़ीद आपके फ़ॉरेन रिज़र्व्स जो हैं वो नहीं बढ़ते, तो फिर हालात ख़राब हो जाते हैं। ये अलहदा बात है कि कागज़ों में लिखी मईशत के दावे अपनी जगह हैं, हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया। लेकिन ये एक हकीकत है कि अगर आम लोगों से हम पूछते थे कि 2018 में, अगस्त 2018 में आप ज़्यादा खुशहाल थे या 9 अप्रैल 2022 तक आप ज़्यादा खुशहाल थे, तो वो कहते थे हम 2018 में ज़्यादा खुशहाल हैं। और अब जब हम पूछते हैं कि आप 9 अप्रैल 2022 को ज़्यादा खुशहाल थे या आज ज़्यादा खुशहाल हैं, तो वो कहते हैं कि 9 अप्रैल 2022 को हम ज़्यादा खुशहाल थे। बहरहाल मईशत ख़राब हुई, मईशत का बेड़ा गर्क हुआ। जो बड़े बड़े लोग हैं, बड़े बड़े कारोबारी लोग हैं, जिनको जब नैब ने बुलाया वो नैब के सामने पेश हुए, शायद वो लोग इस मुल्क के लाखों घरानों को रोज़गार फराहम करते हैं, तो वो भी कुछ डिस्करेज हुए। अब ये जो सियासी इंतकाम था या एहतसाब था, इसने पाकिस्तान के अवाम का जीना दोभर किया, पाकिस्तान के लोगों की जेबों पर बोझ डाला, लोगों के घरों के चूल्हे बंद हुए। और फिर इस बेयकीनी की वजह से हालात इतने ख़राब हो गए कि हमने देखा कि अब डॉलर हमने 240 तक गया। मौजूदा हुकूमत आने के बाद भी ये बेयकीनी बरकरार रही। मौजूदा हुकूमत आने के बाद बेयकीनी ऐसे बरकरार रही कि इमरान खान साहब ने तस्लीम नहीं किया कि उनको तहरीक अदम एतमाद के थ्रू निकाल दिया गया। उन्होंने कहा कि साजिश हुई, अमरीकी साजिश हुई। आज बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, मैं देख रहा था, जो अमरीकी सफ़ीर हैं पाकिस्तान में, वो KPK के दौरे पे गए तो वज़ीर आला KPK ने उन्हें खुश आमदीद कहा, उन्हें वेलकम किया, उनसे गुफ्तगू भी की। तो बहरहाल ये वर्किंग रिलेशंस हैं, ये प्रोटोकॉल्स हैं और ये जारी रहते हैं। लेकिन इसमें मुझे वो याद आ गया कि क्या हम कोई ग़ुलाम हैं? तो खान साहब भी ये सब बातें समझते हैं। उन्हें ये भी पता है कि अमेरिका जैसे मुल्क से सफारती ताल्लुकात नहीं ख़त्म किए जा सकते। उन्हें ये भी पता है कि जब हमने अमेरिका से ग्रांट लेनी होती है, जब हमने वर्ल्ड बैंक से कर्ज़ लेना होता है, एशियन डेवलपमेंट बैंक से कर्ज़ लेना होता है, IMF से हमने कर्ज़ लेना होता है, तो फिर हम ये बात नहीं कर सकते या हम ये नहीं कह सकते कि जो इमरान खान साहब जो ग़ुलामी है वो हमें कबूल नहीं है। ग़ुलाम नहीं होते, ये ताल्लुकात होते हैं। जो आपको कर्ज़ देता है उसका असर आप पे ज़रूर होता है। बहरहाल किस्सा मुख्तसर ये है, जो सारी कहानी है और ये जो सारा सिलसिला है, इसमें जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि आज KPK के वज़ीर आला से अमरीकी सफ़ीर का मिलना, मुलाकात करना, ये ऐसे ही चलता है। वो सियासी बयानिया था कि अमरीकी साजिश के नतीजे में मेरी हुकूमत को ख़त्म कर दिया गया। अब उस बयानिए के नतीजे में पाकिस्तान के अवाम ने इमरान खान का साथ दिया, क्योंकि पाकिस्तान के गयूर अवाम ग़ुलामी को कबूल नहीं करते।
اور جب عمران خان نے اچھے جلسے کیے، اچھے احتجاج کیے، اچھے ڈیمونسٹریشن کیے، ایک بے یقینی پیدا ہوئی کیا یہ حکومت چلے گی یا نہیں چلے گی. بہرحال حکومت ابھی تک چل رہی ہے. اب حکومت نے یہ اسٹریٹجی بنائی، کسی نہ کسی طرح عمران صاحب کو قائل کرنے کی کوشش کی گئی لیکن وہ نہیں ہوئے. اب الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے وہ موجودہ حکومت کے لیے بلیسنگ ان ڈسگائز ہے. موجودہ حکومت نے اس فیصلے کی آڑ میں ایک ویو بلڈ کی ہے. کابینہ نے ڈیسیژن لیے ہیں کہ اس فیصلے کے کچھ جو مندرجات ہیں، کچھ پہلو ہیں، ان کی تفتیش جو ہے وہ ایف آئی اے کرے گی. جب ایف آئی اے کرے گی تو اس میں کچھ معاملات میں عمران خان بھی آئیں گے، کچھ میں عمران اسماعیل بھی آئیں گے، اسد کیسر بھی آئیں گے، باقی لوگ بھی آئیں گے، اور اس طرح پاکستان تحریک انصاف کے لوگ، ان کی ایک پالیسی، ان کی اٹینشن ڈائیورٹ ہوگی اور وہ عدالتوں کے چکر لگائیں گے. دوسرا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کی گرفتاریاں کر لی جائیں، عمران خان کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے. اور یہ ویسا ہی سین ریپیٹ کیا جا رہا ہے جس طرح 2018 کے انتخابات میں نواز شریف صاحب کو الیکشن کیمپین سے علیحدہ کر دیا گیا تھا. اسی طرح آنے والے انتخابات وہ جلد ہوں یا بدیر ہوں، وقت پہ ہوں، اس میں عمران خان صاحب کو علیحدہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان آنے والے انتخابات کے لیے کیمپین نہ کر سکیں. یہ ساری جو سیاسی کھچڑی ہے، سیاسی محاذرہ ہی ہے، اس میں نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ عمران خان صاحب اقتدار سے جا چکے ہیں، وفاق کے اقتدار سے. 4 یونٹس ہیں پاکستان کے جن میں ان کی حکومت ہے: پنجاب، کے پی کے، آزاد کشمیر، جی بی، گلگت بلتستان. عمران خان صاحب کے قول و فعل میں تضاد اس لیے بھی ہے اسمبلی سے استعفوں کو لے کے یا حکومت کو نہ ماننے کے کہ وہ اپنے یونٹ سے استعفیٰ نہیں دے رہے، لیکن اسی طرح کے تضادات باقی جو حکومت میں اتحادی جماعتیں ہیں ان کی پالیسی میں بھی ہیں. خیر، خان صاحب اقتدار سے باہر ہیں، وفاق کے اقتدار سے، تو وہ اقتدار میں واپس آنا چاہتے ہیں. اس کے لیے وہ ہر طرح کا بیانیہ لے کے پاکستان کے عوام کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں جس میں عوام ان کا ساتھ دیں. موجودہ حکومت چاہتی ہے کہ اس بیانیے کو اب زائل کیا جائے، اور اس کا طریقہ کار یہی ہے جو کیبنٹ نے ڈیسیژنز لیے ہیں. پہلے یہ بھی فیصلہ تھا کہ عمران خان صاحب کا نام ای سی ایل میں ڈال دیا جائے، لیکن وہ فیصلہ بدل دیا گیا، ان کا نام ای سی ایل میں نہیں ڈالا گیا اب تک جو کابینہ کا اجلاس ہوا ہے. ایک ریفرنس لے کر پی ڈی ایم پہنچ گئی عمران خان کو نااہل کروایا جائے. ایک ریفرنس اسپیکر صاحب تیار کر رہے ہیں توشہ خانہ کا، وہ الیکشن کمیشن میں لے کر جائیں گے. ایک ڈکلیریشن کو لے کر سپریم کورٹ میں حکومت جا رہی ہے، اور ایک ریفرنس پاکستان تحریک انصاف نے چیف الیکشن کمشنر کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں دائر کیا، پھر واپس لے لیا. کیونکہ پی ٹی آئی کا ایک سٹائل بھی رہا ہے کہ وہ ہمیشہ عجلت میں رہتے ہیں، ہمیشہ جلد بازی میں رہتے ہیں، اور جلد بازی میں کیا اور اب اس میں کچھ اور نکات شامل کیے جائیں گے. سیاسی معاملے عدالتوں میں جا پہنچے ہیں. اب عدالتوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ پاکستان کے لوگوں کے مسائل کا حل کیا ہے. اور اس ساری حکومتی اسٹریٹجی کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان کو یہ بتایا جائے کہ جو انداز آپ نے حکومت کرنے کا برتا تھا یہ 90 کی دہائی میں ہم کر چکے تھے، اور پھر 2008 میں ہم سی او ڈی پہ پہنچے تھے. اب اتنا پریشر بلڈ کیا جائے گا، اور جب پریشر بلڈ ہوتا ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں. آپ بالخصوص پنجاب کی سیاست کو دیکھ لیں تو پنجاب میں آپ نہیں کہتے کہ لوگ، یہ تو بڑے اچنبے کی بات ہے کہ اتنا کچھ ہونے کے باوجود نون لیگ کے ساتھ لوگ کھڑے رہے، ورنہ پنجاب کا یہ کلچر نہیں ہے کہ لوگ ساتھ کھڑے ہوں، لوگ ساتھ چھوڑ دیتے ہیں. بڑے بڑے لوگ ہیں جو بڑے بڑے رہنما ہوتے ہیں سیاسی جماعتوں کے، ان کے اپنے سٹیکس ہوتے ہیں، وہ دباؤ برداشت نہیں کر سکتے، وہ سائیڈ پہ ہو جاتے ہیں، پارٹیاں متاثر ہو جاتی ہیں. لیکن شاید اس مسئلے کا حل اب یہی ہے کہ بیٹھنا پڑے گا. گرینڈ ڈائلاگ کی بات ہو رہی تھی، اس پہ آنا پڑے گا. اس کے لیے کوئی قانون سازی کرنی ہے، شاید وہ بھی ان کو کرنی پڑ جائے. لیول پلینگ فیلڈ تب ہی میسر ہوگی جب یہ سیاستدان بیٹھ کے اپنے معاملات خود حل کریں گے، اپنے رولز آف گیم خود بنائیں گے، نہ کہ یہ کسی ادارے کی ہمدردی چاہیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. فیصل عباسی کو اجازت دیجیے.